सिलसिले में हम मशी की सूरत में, रैली की सूरत में सड़कों पे निकले हुए हैं। याद रखिए, ये जितने भी मोमिनीन आपको यहाँ नज़र आ रहे हैं, ये जो मेरे साथ यहाँ मोमिनीन खड़े हुए हैं, इनके दिल में इमाम हुसैन का इश्क है तो ये सड़कों पे निकले हुए हैं। मैं पूछना चाहूँगा, अपने बुजुर्ग हमारे यहाँ पर खड़े हुए हैं, मैं इनसे पूछना चाहूँगा कि इमाम हुसैन के साथ ऐसा आपको क्या मोहब्बत है, ऐसी क्या उल्फत है, या ऐसा क्या इमाम हुसैन के साथ आपको लगाव है कि हर साल आप पैदल इमाम हुसैन के नाम पर ये सड़कों पे निकल आते? तो मोमिनीन को बताइए ज़रा कि ये जो मोहब्बत है, इश्क हुसैन है आपका, ये आपको बेसाख्ता या सड़कों पे ले आता है, तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाईजान, बात यह है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी जो है हमारे लिए एक मशले राह है। उन्होंने अपना सब कुछ होने के बावजूद किस चीज़ पे उनकी कुदरत नहीं थी, हर चीज़ पे कुदरत होने के बावजूद फिर अपने आप को आजिज़ी में पेश किया और अपने नाना का दीन बचाया। और हमारे लिए ये एक अच्छा सबक है। और ये है कि तमाम मोमिनीन जो है इस वक्त जो हमारे साथ हैं, अल्लाह पंजतर पाक इनको अपनी हिफ्ज़ो मान में रखे। बस भाईजान, माशाल्लाह, ये हमारे बुजुर्ग अपनी अकीदत का इज़हार कर रहे थे। मेरे पास कई क्लिप आते हैं, उनमें से एक क्लिप आया कि एक इतनी लंबी दाढ़ी रख के एक मौलवी ने कहा, मेरी ख्वाब में यजीद आया, मैंने यजीद से पूछा तुमने इमाम हुसैन को कत्ल किया? कहता भाई मैंने तो नहीं किया। तो अल्लाह ने तुम्हारे साथ क्या मामला किया? जी अल्लाह ने मुझे जन्नत में भेज दिया। बड़ दिमाग पागल मौलवी मुफ्ती, तुझे शर्म नहीं आती कि तूने यजीद की हिमायत कर दी? मैं किसी से नहीं डरता। याद रख, अगर यजीद तेरे जैसे मुफ्तियों के बचाने से बच जाता तो 1400 साल पहले ही बच जाता। 1400 साल पहले बच जाता। तेरे मुफ्ती के कहने की जरूरत ना होती। इमाम हुसैन ने यजीद को इतनी जिल्लत दी कि वो 1400 साल पहले भी मुर्दा हो गया था, आज भी मुर्दा है, और क़यामत तक के लिए मुर्दा है। उसे कोई जिंदा नहीं कर सकता, कोई जिंदा नहीं कर सकता। आज ये मोमिनीन, ये बच्चे, हमारे बुजुर्ग, हमारे भाई, हमारी माएँ बहनें, ये जो सड़कों पे निकली हुई है, ये क्यों निकली हुई है? हक और बातिल का जो फासला इमाम हुसैन ने हमें बताया था, वो कायनात को बताने के लिए हम निकले हुए हैं कि हक क्या है और बातिल क्या है। यजीद मुर्दा है और हुसैन जिंदा है। क्यों हुसैन जिंदा है? क्योंकि हुसैन ने उस खुदा की पहचान करवाई कि जिस खुदा के सामने ये सारी कायनात सजदा करती है। मैं जुमला कहूं, ये जो दुनिया के इश्क है ना, ये दुनिया ने बदनाम कर दिया इश्क के नाम को। असल इश्क तो इमाम हुसैन ने उस खुदा से किया था। माशाअल्लाह। याद रखिए, मौत का साया हो, अगर हम में से कोई हो ना तो उठ के भाग जाए, लेकिन इमाम हुसैन ने करबला के मैदान में मौत का साया भी था, तीरों की बारिश भी थी, हर तरफ दुश्मन थे, लेकिन ज़हरा के लाल को हुसैन से इश्क इतना था कि वो खुदा का इश्क जो इमाम हुसैन के अंदर था, उसी इश्क ने इमाम हुसैन को उस मौत के वक्त भी सजदे में गिराया हुआ था। आखिरी वक्त भी इमाम हुसैन का सजदे में था। मैं, हमारी यहाँ पर हमारी माँ जैसी है, यहाँ पर मशी के लिए आई हुई है। मैं इनसे पूछना चाहूँगा कि इमाम हुसैन के लिए आप निकले हुए हैं, इमाम हुसैन के लिए आपकी अकीदत क्या है? बेटा, मैं तो जान देने के लिए तैयार हूँ, अपने बच्चे कुर्बान करने के लिए तैयार हूँ। मैं एक आम घराने से थी, मुझे नहीं था पता कि ये मौला का घराना कैसा है। आज मुझे जो कुछ मिला इस घराने से मिला, और 3 बेटे मिले हैं, हसनैन अली, अब्बास अली, वासिफ अली। घर दिया उन्होंने, इज्जत दी, शोहरत दिया। बेटा और क्या मकाम है? अब तो दिल करता है उनके खाक बन जाए, उनके कदमों के धूल बन जाए, जो मौला कबूल मंजूर फरमाए। तो बेटा हमारी माँ यहाँ पर ये फरमा रही थी, अपनी अकीदत का इजहार किया कि मुझे उन्हीं के सदक़े में औलादें मिली। मैं तो यहाँ ये कहता हूँ, ये जो पूरी कायनात तुम्हें नजर आ रही है ना, अल्लाह ने कहा मैं छुपा हुआ खजाना था, मैंने चाहा पहचाना जाऊं। मैंने अपने नूर से इन 14 की तजल्लियों को खल्क किया और इन्हीं के सदक़े में पूरी कायनात को बनाया। हमें औलादें मिलती हैं तो अहले बैत के सदक़े से मिलती हैं, हमें घर मिलते हैं अहले बैत के सदक़े से मिलते हैं, हमें जाने अगर अल्लाह ने हमें इंसान बनाया तो अहले बैत के सदक़े में बनाया। इसलिए इंसान को दुआ करनी चाहिए, अल्लाह हमें पूरी जिंदगी उस राह हुसैन पर चलाए कि जिस घराने में अल्लाह ने हमें पैदा किया, उस घराने में इमाम हुसैन से इश्क है, उस घराने में अहले बैत का इश्क है। तो
ہمیں اللہ سے یہ دعا کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ ہماری پوری زندگی امام حسین کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ تمام مومنین کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اور جتنی ہمارے مائیں بہنیں یہاں تشریف فرما ہیں بی بی زینب کا صدقہ اللہ تعالیٰ ان کے پردوں کو سلامت رکھے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس قابل بنائے, ہمارے بچوں کو اس قابل بنائے کہ ہم بھی اولاد ہیں وہ اس در سے آ کے فیض پائیں, جن کے گھر اولاد نہیں وہ صاحب اولاد بنیں گے. ہماری حقیقی گھرانہ ہے یہ مولا حسین کا گھرانہ ہے, جنہیں اللہ پاک کو بھی خرید لیا ہے. یہ وہ گھرانہ ہے جسے انمول خزانہ جسے کہتے ہیں نا, یہ وہ انمول خزانہ ہے. اس در پہ آ کے دیکھیں, جو خالی جھولی ہے جس کے گھر اولاد نہیں ہے وہ مولا کے صدقے آ کے مانگیں. دیکھیں اگر مولا نہ دے تو پھر کہنا. یہ مولا حسین کی شان ایک دفعہ دیکھنا آ کر دیکھیں کہ دیکھیں مولا نورا نور کرتے ہیں کہ اللہ دیتا ہے, یہ مولا حسین اللہ سے لے کر دیتے ہیں. یہ بہت شان ہے ان کی, بہت شان ہے. انہوں نے اللہ کو منا لیا, اللہ ان کے گھر پر ہے. یہ ان کا کرم ہے, یہ ان کے کرم نوازی ہیں. آج جو کچھ ہوں یہ ان کے وسیلے سے ہے, ان کے طفیل سے ہے, ان کے گھرانے سے ہے, ان کی نظر کا کمال ہے. یہ آج جو میں سلامت کھڑی ہوں یہ سرکار کا کرم ہے, اور جو میرے پاس اولاد ہے بیٹیاں یا بیٹا یہ ان کا کرم ہے. جو جس کے پاس اولاد نہیں ہے وہ اس در پر آ کے دیکھیں, آتے سال مولا ان کو اپنے نور سے مال و مال فرمائیں گے. بے شک اللہ تعالیٰ ہماری اس ماں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اللہ تعالیٰ ان کی اولادوں کا سایہ ان کے سروں پہ قائم و دائم رکھے. اللہ تعالیٰ انہیں اور ان کی اولاد کو اس قابل بنائے کہ راہ حسین میں یہ اپنی جانوں کو نثار کر سکے, تاکہ روز آخرت میں ہم بھی امام حسین بی بی فاطمہ کو اپنا منہ دکھا سکے. اے بی بی فاطمہ, اے حسین, ہم نے آپ کی راہ میں قدم دیا, آپ کی راہ میں ہم نے شہادت دی. یاد رکھیے امام حسین کا عظیم فرمان, اور یہیں پر اہتمام کر رہا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ. آگے بیبیاں پاک جا کے آپ سے دوبارہ میں شوٹنگ اور آپ کے سامنے دوبارہ انٹرویو لوں گا. امام حسین نے کہا, اے خدا, اگر میں نے تجھے پا دیا اور ساری کائنات کو کھو لیا تو مجھ حسین نے سب کچھ پا لیا, اور اے خدا اگر میں نے تجھے کھو دیا اور ساری کائنات کو پا لیا تو مجھ حسین نے کچھ نہیں پایا. امام نے یہ جملہ کہہ کے ثابت کر دیا کہ صرف اگر کوئی ذات ہے تو صرف خدا کی ذات ہے. یہ دنیا فانی ہو جائے گی, تباہ ہو جائے گی. اگر اپنی زندگی کو گزارنا چاہتے ہو تو اللہ کی مرضی سے گزارو, مصطفیٰ کی مرضی سے گزارو, اور نبی کی اولادوں کی مرضی سے گزارو. اگر ان کے پیچھے چلو گے تو یہ نجات کی وہ کشتیاں ہیں جو تمہیں وہاں لے جائیں گی کہ جہاں پر تمہیں اللہ کی شفاعت بھی ملے گی, رسول کی بھی ملے گی, اور اہل بیت کی بھی ملے گی. دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو, ہمارے بھائی بھی, میں آخری اختتام پر میرے بھائی بھی خواہش مند ہے کہ کچھ کہنا چاہیں. میں چاہتا ہوں کہ آخری لمحات میں صرف چند لمحوں کے لیے آپ کے سامنے امام حسین کے اپنی عقیدت کا اظہار کریں کہ ان کے دل میں کیسا عشق ہے امام حسین کا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. یہ سفر عشق ہے, سفر حسینی ہے. اربعین کا مقصد کیا ہے یہ میں عوام کو بتانا چاہتا ہوں. اربعین کیا ہے؟ اربعین یہ ہے امام حسین علیہ السلام کا 20 صفر مظفر کو امام حسین کا سر اقدس بدن کی طرف لایا گیا, اور امام حسین کو سر اقدس بدن کی طرف دفنایا گیا, اور بیبیاں کا لوٹا پھوٹا قافلہ شام کی طرف لوٹا, اور شام کی طرف بیبی کا قافلہ لوٹا, اور بیبیوں نے اپنے بھائی امام حسین علیہ السلام کا چیلم بنایا. یہ ہمارا اربعین کا مقصد ہے, سفر عشق ہے, سفر حسینی ہے. یہ ہمیں چلتے چلتے درود شریف پڑھتے جائیں ساتھ ساتھ, اور امام حسین علیہ السلام کا ورد کرتے جائیں. ٹھیک, بس آخری اب ہماری ریلی اپنے شروعاتی منزلوں کی طرف رواں دواں ہے, شروع ہو چکی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اور عزاداروں کو بھی. اللہم صلی علی محمد.